बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, शहबाज शरीफ साहब की जब हुकूमत आई थी तो ये तासुर दिया जा रहा था कि शहबाज शरीफ के लिए बड़ा मुश्किल है इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात ठीक रखना, यानी फौज के साथ अपने ताल्लुकात ठीक रखना। चूंकि नवाज शरीफ ने जिस तरह भरे महफिलों में, भरे जलसों के अंदर फौज को बदनाम करने की कोशिश की, खास तौर पर जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का नाम ले लेकर उनको मुर्द इल्जाम ठहराया। फिर मरियम नवाज ने भरे जलसों में, भरी महफिलों में आर्मी चीफ और उस वक्त के डीजी आईएसआई का नाम लिया। तो एक तासुर दिया जा रहा था कि शहबाज शरीफ हुकूमत के लिए बड़ा मुश्किल है अपने माजी के दागों को धोना और मौजूदा सेटअप में इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात ठीक रखना। अब ये ताल्लुकात शदीद खराब हो चुके हैं, यानी इस नई इंपोर्टेड हुकूमत के आने के 10 दिन के अंदर सिविल मिलिट्री ताल्लुकात खराब हो गए, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं। अब उसकी कई वजूहात हैं जो मैं भी जानता हूं। मैं आपको बताऊंगा कि यह खबर कौन दे रहा है। यह खबर इस्लामाबाद के इंतहाई बाखबर सहाफी, वो सहाफी जो सिविल मिलिट्री ताल्लुकात के ऊपर गुज़िश्ता 30-40 साल से लिखते हैं, टीवी के ऊपर बोल रहे हैं, जो सिविल मिलिट्री ताल्लुकात के ऊपर गहरी निगाह रखते हैं, अब वो ये बात कर रहे हैं कि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात खराब हो चुके हैं। यानी पहले 10 दिन के अंदर ही शहबाज शरीफ साहब नाकाम हो गए हैं अपने माजी के बयानात, अपने माजी के दागों को धोने में। चूंकि नवाज शरीफ ने जिस तरह के बयानात दिए थे, शहबाज शरीफ के लिए बड़ा मुश्किल था उस डैमेज को कंट्रोल करना। अब इमरान खान की हुकूमत को घर भेजकर मौजूदा सेटअप तो आ गया, लेकिन यह मौजूदा सेटअप इस्टेब्लिशमेंट के साथ कैसे चलेगा ये किसी ने तय नहीं किया था। और वही हुआ है कि अब ये ताल्लुकात खराब हो गए। ये ताल्लुकात क्यों खराब हुए, किस वजह से खराब हुए, वजह तनाज़ा क्या बना, सारी तफसील मैं आपको बताता हूं। मेरे पास इस हवाले से कुछ अपडेट्स हैं। यानी नवाज शरीफ की वतन वापसी एक बहुत बड़ा मसला था इस्टेब्लिशमेंट के लिए। फौज नहीं चाहती थी किसी सूरत भी कि नवाज शरीफ वापस आए, चूंकि अगर नवाज शरीफ वापस आते हैं तो इदारों को नवाज शरीफ को गिरफ्तार करना पड़ना था और शहबाज शरीफ उनके भाई वजीर आजम है। ऐसे में शहबाज शरीफ के लिए बड़ा मुश्किल था। दूसरा, मरियम नवाज का हुकूमती मामलात के अंदर मदाखलत, यह भी एक बहुत बड़ा इस्टेब्लिशमेंट के लिए सवाल था। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट है पीटीएम, मंजूर पश्तीन, मोहसिन दावड़, अली वजीर की ये जो जमात है, ये इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, फौज के खिलाफ जिस तरह के बयानात देते रहे हैं और फौज ने जिस तरह इनको बाकायदा तौर पर स्टेट के अगेंस्ट चलने का एक सर्टिफिकेट दिया है कि ये स्टेट के अगेंस्ट काम करते हैं और इनको शहबाज शरीफ साहब वजारतें देना चाहते हैं, तो ये भी एक बड़ा कन्फ्लिक्ट था सिविल मिलिट्री ताल्लुकात के अंदर, यानी शहबाज शरीफ और फौज के दरमियान ताल्लुकात के अंदर। अब जो सहाफी खबर दे रहे हैं वो क्या है, आपको एक ट्वीट दिखाता हूं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि अब इस सिविल मिलिट्री ताल्लुकात जो खराब हुए हैं इसका फायदा इमरान खान को तो होने जा रहा है। इसका फायदा इमरान खान की डिमांड्स को कब होगा, यानी इमरान खान की जो अर्ली इलेक्शन की डिमांड है वो कब पूरी की जाएगी। आप अपनी स्क्रीन के ऊपर एक ट्वीट मुलाहिजा फरमाएं। ट्वीट कह रहा है, ताजा तरीन, शहबाज शरीफ और फौज के दरमियान सब अच्छा नहीं, चुनाचा जल्द इलेक्शन की उम्मीद बढ़ रही है। बैक वक्त नवाज शरीफ और फौज को खुश रखने की कोशिश में वो दलदल में उतर गए हैं। सामने की बात है कि अक्टूबर में इलेक्शन हो जाए तो जनरल बाजवा हीरो बन के उभर सकते हैं, मुकम्मल तौर पर शफाफ इलेक्शन। ये ट्वीट है हारून रशीद का। हारून रशीद साहब एक बड़े ही मंजे हुए सहाफी हैं, बड़े ही मंजे हुए तजिया निगार हैं और तकरीबन 30-40 साल का उनका तजुर्बा है। और वो अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से अगर कोई ट्वीट कर रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि वो ट्वीट में दम है, वो मायने रखता है। और इस्लामाबाद के दीगर सहाफी भी ये खबरें दे रहे हैं और मेरे पास भी इस हवाले से कुछ बड़ी मुस्तनद इतलात हैं जो मैं आपको दूंगा कि शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के दरमियान बाकायदा तौर पर फड्डा किस बात पर शुरू हुआ। अब चूंकि हारून रशीद साहब ने ये ट्वीट किया, हारून रशीद साहब के ट्वीट के बाद ऑफिशियल जो स्टेटमेंट है आईएसपीआर का नहीं आया। हारून रशीद साहब का ट्वीट मायने रखता है ना, हुकूमती तर्जुमान की जानिब से बयान कोई सामने आया तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं का दाल में कुछ काला है, कहीं ना कहीं सिविल मिलिट्री ताल्लुकात खराब है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जो शहबाज शरीफ से पहली मुलाकात हुई थी, उस मुलाकात के अंदर बाकायदा तौर पर जो चीजें तय की गई थी वो मैंने आपको बाकायदा एक वीलॉग के अंदर बताई थी, वो मैं आपको रिकॉल कर देता हूं। उसमें सबसे पहले यह था कि अगर हुकूमत ये सोचती है कि नवाज शरीफ को जल्द अज जल्द वतन वापस लाना है तो इस्टेब्लिशमेंट इसके खिलाफ है। इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है, फौज ये चाहती है कि नवाज शरीफ फिलहाल वतन वापस ना आए। दूसरा मामला था मरियम नवाज का। मरियम नवाज एक की फैक्टर है सिविल मिलिट्री ताल्लुकात के अंदर। सिविल मिलिट्री से ज्यादा मैं ये कह दूं तो ज्यादा बेहतर है कि शरीफ खानदान और इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात के अंदर मरियम नवाज और नवाज शरीफ एक बहुत बड़ा फैक्टर है।
مریم نواز کے جس طرح کے بیانات ہیں، نواز شریف کے جس طرح کے بیانات ہیں، اسٹیبلشمنٹ کسی صورت یہ نہیں چاہتی کہ یہ دونوں حکومتی معاملات کے اندر مداخلت کریں۔ اب شہباز شریف مجبور ہے، جو ہارون رشید کا بھی ٹویٹ کہہ رہا ہے، شہباز شریف کسی صورت یہ زیادہ دیر تک کنٹرول نہیں کر سکتے کہ نواز شریف اور مریم نواز کو حکومتی معاملات کے اندر سے دور رکھا جائے، چونکہ پارٹی کے سربراہ نواز شریف ہے، نائب صدر ہیں مریم نواز، اور پارٹی کے اندر ایک باقاعدہ طور پر نواز شریف اور مریم نواز کا گروپ ہے۔ اس وجہ سے شہباز شریف کے لیے بڑا مشکل ہے ان معاملات کو کنٹرول کرنا، اور یہی وجہ تنازع ہے، یہی اصل میں کنفلکٹ کی وجہ بن رہی ہے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی اور شہباز شریف کی۔ بے شک آرمی چیف اس کو کنٹرول بھی کرنا چاہیں، لیکن ادارے کے اندر کئی لوگ ایسے ہیں، ادارے کے اندر کئی کور کمانڈر ایسے ہیں، کئی سینئر ملٹری کی لیڈرشپ ایسی ہے جو جانتی ہے کہ شریف خاندان نے 2018 اور اس سے پہلے فوج کے خلاف کس طرح کی زبان استعمال کی، ڈان لیکس ہو، ممبئی حملے ہوں، یعنی ایک بے شمار لمبی فہرست ہے جس میں نواز شریف نے باقاعدہ طور پر فوج کو ملائن کرنے کی کوشش کی اور ملٹری یہ باتیں نہیں بھولی۔ بے شک عمران خان کو اقتدار سے ہٹانا تھا، نئی حکومت کو لے کر آنا تھا، اس سارے عمران خان کے بغض کے اندر ایک ایسی حکومت تو بنا دی گئی جن کے اوپر کرپشن کے بھی الزامات ہیں، جن کے اوپر فوج کو ملائن کرنے کے بھی الزامات ہیں، لیکن اب یہ معاملات آگے چلیں گے کیسے؟ دوسری وجہ ہے پی ٹی ایم، منظور پشتین، علی وزیر اور محسن داوڑ۔ یہ وہ لوگ ہیں جو باقاعدہ طور پر فوج کے خلاف نعرے بازی کرتے تھے، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، پھر فوج کی جانب سے آفیشیل سٹیٹمنٹ دیے جاتے رہے کہ یہ جو علی وزیر ہے، منظور پشتین ہے، محسن داوڑ ہیں، یہ جو پی ٹی ایم ہے، یہ اسٹیٹ کے اگینسٹ کام کرتے ہیں، یہ دہشت گردوں کی جماعت ہے، اس لیے ان کو حکومتی معاملات میں آنے کا تصور بھی نہیں ہو سکتا جب تک پاکستان کی فوج نہ چاہے۔ اب فوج تو یہ نہیں چاہتی کہ یہ لوگ حکومت کا حصہ بنے، شہباز شریف یہ چاہتے ہیں کہ ان دونوں کو وزارتیں دی جائے، اسی وجہ سے ان کو پارلیمنٹ میں پہلا خطاب کروایا گیا، اور پارلیمنٹ کے پہلے خطاب میں انہوں نے فوج کے اوپر بوچھاڑ کی، فوج کو یہ بھی بڑا ناگوار گزرا۔ تو یہ 3-4 بڑے کی ایشوز ہیں جو شہباز شریف اور آرمی چیف کے درمیان تنازع کی وجہ بن رہے ہیں۔ شہباز شریف کسی صورت یہ نہیں چاہتے کہ ان معاملات کو ایڈریس نہ کیا جائے، شہباز شریف یہ چاہتے ہیں نواز شریف وطن واپس آئیں، مریم نواز حکومتی معاملات کے اندر معاملات کو کنٹرول کریں، علی وزیر اور منظور پشتین اور محسن داوڑ میں سے 2 لوگ کوئی وزارتیں لیں۔ اب فوج یہ تینوں کے آگے کراس کر چکی ہے، فوج یہ چاہتی ہے کہ ان تینوں معاملات میں شہباز شریف دور رہیں، فوج کو یہ معاملات ڈیل کرنے دیے جائیں، اور یہی بڑی وجہ بن رہی ہے سول ملٹری تعلقات میں خرابی کی۔ ہارون رشید سمیت اسلام آباد کے جو باخبر صحافی ہیں، جو وہ صحافی جو کہ عسکری اور سول تعلقات کے درمیان جو ہے وہ خبریں دیتے رہتے ہیں یا تعلقات کو مد نظر رکھتے رہتے ہیں، وہ یہ خبریں دے رہے ہیں کہ سول ملٹری تعلقات شدید خراب ہو چکے ہیں۔ اب اس کا فائدہ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی تو عمران خان کو ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان کا مطالبہ مانا جائے گا؟ اس پر آپ مجھے کمنٹس کر کے ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا کہ سول ملٹری تعلقات خراب ہونے کا کیا فائدہ عمران خان کو ہوگا؟ کیا ان کی جو ڈیمانڈ ہے ارلی الیکشن کی وہ مان لی جائے گی؟ اس وقت 2 آراء چل رہی ہیں۔ ایک آراء یہ ہے کہ جنرل باجوہ یعنی آرمی چیف جو ہیں وہ الیکشن نہیں کروانا چاہتے، دوسری آراء یہ ہے کہ چونکہ پبلک کا پریشر ہے، پبلک کا دباؤ ہے، اس وجہ سے فوج جو ہے وہ شاید دباؤ میں آ کر عمران خان کے مطالبات کو مان لے گی۔ آئندہ آنے والے دنوں میں پاکستان کا سیاسی کھیل انتہائی دلچسپ ہوتا جا رہا ہے، یہ کھیل کس جانب بڑھے گا میں آپ کو اس چینل پر آگاہ کرتا رہوں گا۔ اس چینل کا خیال رکھیں، اس کو سبسکرائب کر لیں، لوگوں تک شیئر کریں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔